बहुत अफसोस है, 3 दिन हो गए। देखें, हमारे उलमाए कराम शहीद होते हैं, हमारे पुलिस वाले शहीद होते हैं, हमारे आम लोग शहीद होते हैं, हमारी जिंदगी, हमारे सियासी लोग शहीद होते हैं, वो टारगेट होते हैं। किसी पार्टी में, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, उसके कोई MNA MPA आजादी अपने हल्कों में नहीं घूम सकता। उलमाए कराम मस्जिदों में और बाहर जो तदरीस देते हैं उनको भी डायरेक्ट टारगेट किया जाता है खैबर पुख्तूनख्वा में। और अफसोस यहाँ पे ये है कि मैं मीडिया के भाइयों से भी और उनके मालिकान से भी मेरा गिला है कि आप वो कोकेन की बेचने वाली औरतों को तो आप वो वहां पे बाकायदा टीवी पे वो कर रहे हैं, लेकिन मेरे जो शहीद हुए हैं खैबर पुख्तूनख्वा में, पुलिस हो या वो जो उलमाए कराम शहीद हुए हैं, उनके लिए सर आपने 5 मिनट का भी वो परवाह नहीं किया, एक दिन भी। यहां पे नेशनल असेंबली में भी मैं हैरान हूं, स्पीकर साहब ने भी दुआ की बस कि मौलाना इदरीस फौत हो गए और वो जो बन्नू में कुछ लोग हो गए। आज बन्नू में आज भी एक सिक्योरिटी वैन वो हुई है नॉक बैंक की, वो 9 करोड़ रुपए उससे ले गए। कल वहां पे बाजार में पुल उड़ाया गया, उससे पहले खैबर पुख्तूनख्वा पूरी यानी पूरी पुलिस स्टेशन उड़ा दिया गया, उसमें जो आर्मड कार था वो भी उड़ गया और किसी को परवाह नहीं। यहां पे कोई इंटीरियर मिनिस्टर मुझे नजर नहीं आता कि मैं उससे पूछूं कि मेरे भाई ये तो आप ख्वाजा साहब मुझे अफगानिस्तान के किस्से सुना रहे हैं। मैं तो कहता हूं ला बिस्मिल्लाह आए करें, आपको किसने हमले से रोके ना दहशतगर्दों को। मैं तो नहीं कहता हूं कि आप उनको अपने वो गले लगाएं। देयर इज नो गुड एंड बैड, टेररिस्ट इज अ टेररिस्ट एंड यू शुड गो आफ्टर देम, दिस इज योर जॉब। दूसरी बात यह इंटीरियर के लिहाज से मैं इंटीरियर के, अच्छा वो तो अफगानिस्तान से आ रहे हैं, आप रोके न सर। हम तो मुझे बताएं, जब बन्नू में होता है, जब पेशावर और चरसद्दे में ये वाकया होता है, उसको वो कौन वो करेगा, उसका जवाब कौन देगा? मैं तो दोनों हुकूमतों से फिर गिला करूंगा, खैबर पुख्तूनख्वा और पंजाब और ये वफाक से भी। देखें, आपको हमारा सूबा सर, अगर आपको मिनरल्स सारे जितने भी हैं, बिजली हो, गैस हो, पेट्रोल हो, आपको एमरल्ड हो, आपको अगर जितने भी रेयर अर्थ है जो जिसके पीछे अमेरिका भी आपके पीछे और चाइना भी आ रहा है, वो भी मेरे खैबर पुख्तूनख्वा में है। अगर आपको सोना है वो भी मेरे सूबे में है। मुझे बता दें, ना आप हमें जिंदगी जीने दे रहे हैं, ना मेरे पुलिस वालों को जो शहादतें दे रहे हैं उनकी कोई परवाह कर रहा है। वो कैसे ड्यूटी करेंगे जब आपको चाहिए था ना कि एक वो कहते हैं अटक का, वो मेरा भाई है, उसने शहादत दी, खुदकुश को रोका, लेकिन क्या आपने वो पुलिस वाला जो शहीद हुआ उसके बच्चों के घर गए हैं, वहां पे उसका वो किया? मैं पूछना चाहूंगा कि वजीर आजम साहब और वजीर आला साहब कितनी मर्तबा वहां पे गए हैं कि जो शहीद के घर हैं उनके बच्चों का देखें, हाल तो देखें कि क्या हाल हुआ है उन बच्चों का। 7 बच्चे होते हैं, 5 बच्चे होते हैं, वो यतीम हो गए, उनके घर में कौन कुछ खाना देगा, कौन वो देगा? तो इस पे जरा देखना चाहिए। ऑनरेबल डिप्टी स्पीकर साहब, अफसोस ये है कि यहाँ पे ऐवान खाली होकर आप ऑपोजिशन को मौका देते हैं। दोनों पार्टियां मेरे भाई, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और MQM, ये सारी तो आप हुकूमत में हैं, आपस में आप गिले भी कर रहे होते हैं। मुझे ये अफसोस है कि ये हमारे खैबर पुख्तूनख्वा में कोई सीरियस नहीं ले रहा। थ्रेट्स हम सबको मिल रही हैं, कोई बताता है नहीं बताता, लेकिन सबको, सबकी फैमिलीज को थ्रेट्स हैं, सबको टारगेट किया जा रहा है और किया जाएगा। अगर यहां पे उलमाए कराम को नहीं छोड़ा जाता, जो तदरीस में या कॉलेज और स्कूल में नहीं छोड़ा जाता, आपके हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स को नहीं छोड़ा जाता, तो आप मुझे बताएं हम कहां पे जाएं? हमें खुदारा, ये हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान से बाहर के नहीं है। हम ठीक है अगर हमारा डोमिसाइल पंजाब का नहीं है, देखिए हमारे सूबे में हर चीज है, आपके पंजाब में कोई वो नहीं है। एक पिंक सॉल्ट आप पैदा करते हैं, पिंक सॉल्ट, एक पिंक सॉल्ट और एक गंदम, लेकिन हम फिर भी आपके साथ हर चीज में खड़े होते हैं। अगर कोई तकलीफ, अगर हिंदुस्तान वहां से हमला करता है, पुख्तून सबसे पहले खड़ा हो जाता है, सबसे पहले खड़ा हो जाता है कि मैंने अपने पाकिस्तान के लिए खड़ा होना है।
میں نے اس کے ہندوستانی کے خلاف وہ کھڑا ہونا ہے، اپنے افواج اور اپنے بری افواج اور دونوں فضائی افواج سب کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ ہمارے آپ کے لیے دل خفا ہوتا ہے، لیکن اللہ کی قسم جو نان سیریسنس آپ کا ایٹیٹیوڈ ہے ہمارے خیبر پختونخوا اور پختونوں کے لیے، یہ بہت افسوسناک بات ہے۔ یہ ایسے نہیں چل سکتا، یہ آپ ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ جس طریقے سے اگر آپ یہ وہ کریں گے پچھلے 40 سالوں سے، یہ امریکن بھی پوچھتے ہیں، ان امریکنوں سے بھی میں پوچھتا ہوں کہ اے امریکنوں، آپ کہتے ہو کہ دہشت گرد تو سارے آپ لائے تھے، آپ سارے لائے تھے نا، ہم پختون تو دہشت گرد نہیں ہیں، ہمارے تو ایک ٹریڈیشن کلچر تھا جو آپ نے تباہ کر دیا۔ پچھلے 40 سال سے سب سے زیادہ قربانی پختونوں نے دی ہے، سب سے زیادہ۔ اور وہ جو آپ نے اگر آئی ایم ایف کا یا آپ کا ورلڈ بینک کا جو آپ کا ایڈ بھی آیا ہو، ہمیں تو بتا دے کہ میرے صوبے میں کہاں پہ کتنا لگا ہوا ہے، مجھے اس کا کیا فائدہ؟ نہ میرے بچے کو بجلی ملتی ہے، نہ میرے، چاہے وہ پشاور کا ہو، کرک کا ہو، بنو کا ہو، کوہاٹ کا ہو، ڈی آئی خان کا ہو، سوات کا ہو، چاہے وہ ہزارہ کا ہو، اس کو اگر آپ بجلی دیتے ہیں تو مجھے بتا دیں، اگر آپ گیس دیتے ہیں تو مجھے بتا دیں، آپ ہمیں کہاں پہ زندگی بھی نہیں دے۔ ہم جب یہاں سے کراس کرتے ہیں اٹک سے تو آپ کی پولیس کھڑی ہوتی ہے، وہ ایم این اے کی اور اس کی فیملی بھی بیٹھی ہوگی تو اس کو کہے گی سائڈ پہ کھڑے ہو جاؤ۔ You treat us like a third-rate citizen, which is very unfortunate. We are Pakistanis and alhamdulillah, even then we say Pakistan Zindabad. And even then we come and say کہ خواجہ صاحب السلام علیکم سر۔ چاہے ہمیں یہاں پہ اسلام آباد میں انٹری پہ بھی ہمارے ہر چوکی پہ ہر اس پہ ہماری بےزتی ہو، میرے ساتھ میری بیٹی بیٹھی ہوگی، میری بہن بیٹھی ہوگی، میری بیگم بیٹھی ہوگی، اور اللہ کی قسم آپ کی وہ کھڑی ہو جاتی ہے۔ ہمارے پولیس والے آپ کے لیے جانیں دیتے ہیں، آپ کے لیے شہادتیں دیتے ہیں۔ مجھے بتا دیں، مجھے افسوس ہے، میں چاہتا ہوں، میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی کہ وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی یہاں پہ وہ جو شہادت والے کپڑے ہیں یہاں پہ لگائے، جتنے بھی پولیس والے شہید ہوئے اور جو این پی کے الیاس بلور شہید ہوئے ہیں اس کے خاندان وہ ان کے بھی کپڑے یہاں پہ، تاکہ آپ کو احساس ہو کہ شہادتیں کیا ہوتی ہیں۔ ان کی فیملی تباہ ہو گئی ہے، آپ لوگ آرام سے، کیونکہ جب تک پنجاب میں لاہور میں بم نہیں بلاسٹ نہیں ہوگا تو آپ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، کیونکہ وہ میرا پاکستان ہے۔ لیکن آپ لوگوں سے میرا یہ سوال ہے، آپ ہمیں کیوں تباہ کر رہے ہیں؟ آپ ہمارا کیوں ایسے حال کر رہے ہیں؟ آپ ہمارے وسائل پہ تو پورا پیٹ ڈالا ہوا ہے، لیکن اس کے بعد بھی ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن یہ مطلب یہ نہیں اگر آپ ہمیں مرنے ہی دے رہے ہیں، دیکھیں ایسے نہ کریں، کل یہ پولیس والے آپ سے ہٹ جائیں گے، آپ سیاسی رنجشوں میں پی ٹی آئی کی اور آپ کی آپس میں رنجشیں ہوں گی، اس کی سزا ہمیں خیبر پختونخوا کے لوگوں کو، پختونوں کو کیوں دے رہے ہیں؟ خدا را جولی میں آپ کو وہ کرتا ہوں، ہم پختونوں کا کوئی قصور نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ، ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اسی طریقے سے بلوچ بھی ہوں گے۔ خدا را ہمیں ٹارگٹ مت کرو، ہمارے بچوں کو پڑھنے دو، جینے دو، زندگی کھانے کا نوالہ دو۔ کہاں دے رہے ہیں؟ میرا افغانستان کے ساتھ کیا کام؟ میں پہلے بھی کہتا ہوں، وہاں پہ افسوس ہے، وہ کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں کوئی رنجیت سنگھ کا وہ کرتا ہے، کچھ وہ کر لیتا ہے۔ اس رنجیت سنگھ کے نلوا کو بھی ہم نے مارا تھا، پھر اگر ایسے بات ہے اس کو بھی بگایا ہم پختونوں تھا، وہ ایک افریدی تھا جس نے اس نے مارا تھا، اور وہ اس کی حکومت ختم ہم لوگوں نے ہی ختم کی تھی۔ تو مہربانی فرما کر ہمیں وہ مت کریں، ہم ہندوستان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، ہم اپنے افواج کے ساتھ ان کی قربانیاں بھی۔ سر خالی یہاں پہ یہ مہربانی فرما کر ایک ہم ریزولوشن بھی لائیں گے، ہم ملک کے ساتھ ہیں لیکن ہم دہشت گردی کے خلاف، ہمیں آخر ختم کریں نا سر۔ 2013 میں آپ نے پھر کیسے شروع ہو گیا؟ کم آن، چلیں شروع کریں اور بس اس کو ختم کریں، تاکہ بس یہ غم ایک ہی مرتبہ، تاکہ ہم جائیں یار اپنے گھروں میں رہیں۔ ہم یہاں پہ آپ کب تک ہم ایسے چھپتے پڑیں گے؟ نوید قمر صاحب کہتے ہیں کہ آپ
पिशावर नहीं जाते हो। मैं कहता हूं नवीद कमर से जाता हूं लेकिन अनअनाउंस, क्या करें, शुक्रिया सिक्योर है नहीं। शुक्रिया। वहां पे दरखास्त